वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं जमहूरी वतन पार्टी के सरबराह जनाब तलाल बुगटी साहब से, डेरा बुगटी से बराह रास्त। तलाल बुगटी साहब, क्या आपने अभी ये कहा कि ऐसा वक्त ना आ जाए कि हमें अक़वाम मुत्तहिदा से अपील करनी पड़े, आप क्या समझते हैं इसमें कितना वक्त रह गया है? ये जो मुझे बोल रहे हैं एनी टाइम, ये हालात जो हमारे हुक्मरानों ने पैदा किए हैं और एजेंसीज ने पैदा किए हैं, किसी वक्त भी अचानक ऐसा भी हो सकता है कि जी पता चले कि अफगानिस्तान के साइड से पूरे जहाज़ों का लाइन लगा हुआ है और पैरा ट्रूपर्स अक़वाम मुत्तहिदा के फौजी नेटवर्क पे उतर रही है। मुझे तो ये इस हद तक और है कि हम टीवी ऑन करेंगे, पता चले कि जी तमाम टीवी रेडॉर मेडॉर पाकिस्तान के सब जैम हैं। अगर गैर मुल्की जो फोर्सेज हैं अगर बलूचिस्तान आती हैं तो क्या आप उसका खैर मकदम करेंगे? अरे भाई, मैं खैर मकदम नहीं करूंगा तो जिनको मार रहे हो वो करेंगे, जो पहाड़ों पर हैं, जिनकी लाशें मिल रही हैं, जिनके माएँ बहनें हर रोज क्या कहती है प्रेस क्लबों में, इस्लामाबाद में, सुप्रीम कोर्ट के सामने हैं, वो उनका इस्तकबाल करेंगे, वेलकम करेंगे और वो हक बजाने होंगे। और मेरा ख्याल है अहले पंजाब भी इसमें हाँ में हाँ मिलाएगा कि बिल्कुल इस हद तक हालात खराब हो गए। बल्कि कल मियाँ साहब कि आपने तकरीर नहीं सुना था, कहीं तकरीर कर रहा था और पुराने गाने याद कर रहा था, रहमान के वो जो रहमान एक टांग खराब था उसकी फिल्मों को याद करा रहा था, ईस्ट पाकिस्तान का समा रो रहा था मियाँ साहब। तलाल साहब, ये बताएं कि जो पाकिस्तान भर की जो अवाम है वो बलूचिस्तान के बारे में बहुत तशवीश का इजहार करते हैं, चाहे वो पंजाबी स्पीकिंग हो, उर्दू स्पीकिंग हो, सिंधी स्पीकिंग हो, सराइकी स्पीकिंग हो, पश्तो स्पीकिंग हो। लेकिन जब गैर बलोची वहाँ मारे जाते हैं तो फिर लोगों की वो हमदर्दी आप समझते हैं कि बलूचिस्तान के लोगों के साथ रहेगी? मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं, इससे मिलता जुलता। आज से कोई 2-2.5-3 साल पहले ये मुशर्रफ का दौर था, आखिरी दौर था। इधर पट फीडर एक जगह नहर है, पट फीडर, वहाँ हमारी ज़मीनें हैं घाड़ी में, कोई 1200 एकड़ ज़मीन है। तो शादीन जाके वहाँ फसल उठा रहा था तो उस वक्त ब्राह्मदे के आदमी रॉकेट मार रहे थे, ज़ाहिरी की जी ब्राह्मदे के आदमी हैं, रॉकेट मार रहे थे किलों पर, हमारे किले पर। अंदर से शादीन वगैरह भी जवाबी दिफा कर रहे थे। तो आखिर उन्होंने शादीन के मुजाहिदों ने घेरा दे के उन रॉकेट मारने वाले 8 आदमी पकड़ लिए। पकड़े तो 2 घंटे बाद मिलिट्री इंटेलिजेंस का हेड जो था सुई में, मेजर अली, उसका फ़ोन आया, फ़ौरन इनको छोड़ दो। शादी ने बोला मैं नहीं छोड़ता, तुम कौन होते हो? ये हमने पकड़े हैं और हम इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। फैसला खैर ये हुआ कि इनको हमारे हवाले करो, SP जैकमाबाद आएगा और उसके हवाले करो, ये प्रोसिक्यूट होंगे, इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। तो मैंने शादी को बोला ठीक है कर दो हवाले। वो रॉकेट लॉन्चर वगैरह सब दे दी उनको, SP साहब ले गए। अगले दिन पता चला 2 दिन बाद वो जाफराबाद में दूध पत्ती चाय पी रहे हैं। यानी वो आदमी जो ब्राह्मदों को जाहिर कर रहे थे कि हम आपके आदमी हैं, शादीन को रॉकेट मार रहे हैं, वो थे MI के, यानी दोनों से पैसे खा रहे थे। तो जो पंजाबियों के मार रहे हैं गारंटेड है इसमें ये शार्प शूटर्स हैं, साबका कमांडोज हैं, एजेंसीज कर रहे हैं। ऐसा अफरा तफरी हो रहा है कि पता नहीं चल रहा है, खुदा ना खासा पाकिस्तान टूट जाए, अल्लाह ताला इन पर अपना कहर नाजिल करे, इनका हमें तो पता नहीं चल रहा कि कर क्या रहे हैं। अब तक आपके पास जो इत्तलात हैं, कितने बलोची जो हैं इस वक्त गुमशुदा हैं? 13,000 बुगटी मेरे हिसाब से गायब है। इसका एग्जैक्ट अंदाज़ा उस वक्त होगा, पता चलेगा जब फौजें, FC एजेंसीज बुगटी से इनखला करें, तमाम बुगटीज वापस आके डेरा बुगटी में, बुगटी एजेंसी में आबाद हो जाएं। जो अफगानिस्तान वाले हैं वो भी वापस आ जाएं, फिर गिनती होगा, किसी का बाप गायब होगा, किसी का बहन गायब होगा, किसी का पोता गायब होगा, फिर एग्जैक्ट गिनती का पता चलेगा। मेरे हिसाब से 13,000-14,000 बुगटी गायब है। और आपने जो जनरल मुशर्रफ के हवाले से बात की थी कि आपने उनके सर की कीमत रखी थी। जी रखी थी, नहीं रखी है, सिर्फ मैंने नहीं, उसको तमाम आलम इस्लाम ने वाजिबुल कत्ल करार दिया है। यानी अल्लाह ताला उसको कह रहा है कि इसको मार दो। इसने कुरान पाक को शहीद किया है, लाल मस्जिद में जो किया है उसमें ये इस्लाम की रूह से वाजिबुल कत्ल है। इस्लाम का यानी इस्लाम के क़वानीन तमाम रसूलुल्लाह पर आसमानों से उतरे हैं। आसमान का फैसला है कि इस बदमाश को मार दो, कत्ल कर दो इसको, ये वाजिबुल कत्ल है। लेकिन ये जो आप बात कर रहे हैं तलाल साहब, आप एक बहुत ही प्रोग्रेसिव जमात के सरबराह हैं, आप नहीं समझते कि जो जनरल मुशर्रफ ने किया नवाब बुगटी के साथ जुल्म, इस तरह की कॉल देना आपकी तरफ से या आपकी तरफ से ये बात करना, ये आप नहीं समझते कि ये एक तरक्की पसंदाना सोच के खिलाफ है? अच्छा, ये तरक्की पसंदाना सोच के खिलाफ है। अमेरिका सबसे तरक्की याफ्ता है, रोजाना लोगों को गैस चैम्बर में डाल के फांसी दी जा रही है और किसी को जहर का टीका मारा जा रहा है। हमीदुल्लाह कासी के भाई को अमेरिका में ले जाके हमारे अपने दलालों ने उसको अमेरिका के हवाले करवाया, हमारे लोगों ने उसको जहर का टीका दे के मारा नहीं। सबसे वो तरक्की पसंद मुल्क है।
کیا ہو گیا آپ کو؟ نہیں تو آپ پھر اس سلسلے میں جو صورتحال ہے اس وقت کہ جنرل مشرف آپ پہ الزام لگاتے ہیں کہ آپ جا کے رائے ونڈ میں ٹھہرا کرتے تھے، شاذین رائے ونڈ میں ٹھہرا کرتا تھا انڈیا، وہ تو جنرل مشرف کا جو آؤٹ بسٹ ہے وہ سب کی سمجھ میں آتا ہے کہ وہ اس چیز کو، لیکن آج کی حکومت یا آج کی اسٹیبلشمنٹ جنرل مشرف کی پالیسی کو کیوں فالو کر رہی ہے؟ اگر حکومت کی سطح پہ ہم کہیں بھی کہ حکومت بے بس ہے، جس طرح آپ کی باتوں سے لگا مجھے، تو کیا اسٹیبلشمنٹ بھی بے بس ہے؟ او بھائی، یہ ایک معاہدے کے تحت ان کو حکومت ملا ہے. بے نظیر کے قتل میں زرداری، رحمان ملک، بابر، تمام جنرل مشرف شریک ہیں اور اعتبار نہیں ہے. ان سب کو پکڑو، ان کا جی آئی ٹی کرو، دو تھپڑ سب کو مارو. اگر یہ نہیں مانے تو مجھے آپ لکشمی چوک میں پھانسی چڑھا دو. لیکن طلال صاحب، سیویلینز آپ سمجھتے ہیں سیویلینز کا، چاہے وہ آصف زرداری ہوں، گیلانی ہوں، رحمان ملک ہوں، سیویلینز کا کوئی عمل دخل ہے پاک بلوچستان کی سیاسی صورتحال میں؟ اور بھائی ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہے، ان کے اختیار دائرہ اختیار سے باہر ہے، بلکہ وہ ان ایجنسیوں کے دلال ہیں جو کہ بلوچستان میں کارروائی کر رہے ہیں. جیسے پچھلے دنوں میں رحمان ملک نے بولا کہ جی ہم ڈنڈا چلائیں گے، اب بولتا ہے جی شاہین بگٹی پر یہ ثابت ہو گئے ہیں. کبھی کچھ کہتا ہے، کبھی بولتا ہے کہ جی شاہین کو میں نے ریسٹ ہاؤس دیا ہے. میں نے پہلے بھی کہہ چکا ہوں، ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے اور. یہ تو ٹاپ کا ایجنسیوں کا، انہی کی وجہ سے یہ آیا ہے. طلال صاحب، آخر میں یہ بتا دیں کہ حکومت کے پاس یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے پاس بلوچستان کے حل کے لیے کتنا وقت رہ گیا ہے؟ میں عرض دوبارہ کر رہا ہوں، پہلے بھی کر چکا ہوں. مجھے تو اس حد تک شک ہے کہ کہیں آج رات ہی میں سویا نہ ہوں، پتہ چلا ہے کہ تمام بجلی فیل ہو گئے، موبائلیں آن کروں بند ہیں اور ٹی وی آن کروں تمام سسٹم آف ہیں. پتہ چلا ہے کہ جی افغانستان سے پورا جیسے کہ کیا کہتے ہیں سیزن میں بدخ آتے ہیں رشیا سے، اس طرح پورا وہ کانوائی آ رہا ہے، کیا کہتے ہیں بمباروں کا، اور اس میں اقوام متحدہ کی فوجی اتر رہی ہیں کہ بھئی تم کیا بدماشی کر رہے ہو. بہت بہت شکریہ طلال بگٹی صاحب ہم سے بات کرنے کا. یہ تھے جمہوری وطن پارٹی کے سربراہ جناب طلال بگٹی صاحب، اور بلوچستان کے حوالے سے جو ان کا مضبوط موقف ہے اس کو بیان کر رہے تھے. طلال بگٹی صاحب کی باتوں سے کوئی ایگری کرے یا نہ کرے، ان کی تجاویز سے کوئی ان کو مانے نہ مانے، لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ بلوچستان میں ڈس اپیرنس کی تعداد پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی اتنی نہیں ہوئی جتنی اس وقت ہے. اور یہ بات بھی اپنی جگہ بالکل اٹل ہے کہ اگر بلوچستان کی صورتحال کو سنجیدگی سے نہیں لیا گیا تو علیحدگی پسندانہ سوچ میں اضافہ ہوگا، جس طرح ہو رہا ہے پچھلے چند سالوں میں. اس کو بچانے کا صرف ایک ہی مسئلہ، ایک ہی حل ہے، اور وہ یہ کہ پورا پاکستان اس کے بارے میں سوچے اور بلوچستان کے لوگوں کو مطمئن کرے کہ وہ پاکستان کا حصہ ہیں، پاکستان کا حصہ رہے ہیں اور پاکستان کا حصہ رہیں گے. یہ صرف زبانی جمع خرچ نہیں ہوگا، یہ صرف بلوچستان کے نام نہاد پیکج سے مسئلہ حل نہیں ہوگا، بلکہ صحیح معنوں میں بلوچستان کے مسئلے کے حل کے لیے سنجیدہ کوششیں کرنی چاہیے، سویلین لیول پہ بھی اور نان سویلین لیول پہ بھی. اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ.